पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आज भी धुंध का राज। चीचावतनी, साहिबाल, बूरेवाला, पाकपतन समेत कई मकामात पर हद्दे निगाह कम होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। हुक्काम की ड्राइवर्स को गैर ज़रूरी सफ़र न करने और फोग लाइट्स इस्तेमाल करने का मशवरा। धुंध के बायस लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासिर। 7 परवाज़ें मनसूख और 9 ताख़ीर का शिकार। जो ऑफिसर काम नहीं करेगा घर जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह कर दिया। सिटीजन पोर्टल की तकरीब से खिताब में कहा, काम न करने वाले का तबादला नहीं, उसे फारिग कर देंगे। सिंध और पंजाब में करप्शन से लोग बहुत तंग हैं। वज़ीर आज़म का कराची समेत बड़े शहरों के लिए खुद मुख्तार बल्दियाती निज़ाम लाने का भी ऐलान। कराची के मसाइल के हल की जानिब MC का कदम। सिविल और अस्करी हुकाम की बड़ी बैठक। शहर कायद के मंसूबों में हाल तकनीकी, इंतजामी और माली रुकावटों को दूर करने पर इत्तफाक। महमूदाबाद नाले की रीमॉडलिंग शुरू करने का फैसला। NED को गुजर नाले और औरंगी नाले की स्टडी 15 जनवरी तक मुकम्मल करने की हिदायत। नालों से तजावुज़ात हटाने पर मुतासरीन को दोबारा आबाद किया जाएगा। PDM जलसों के जरिए कोरोना फैला रही है। ये टोला सिर्फ अपनी करप्शन बचाने के लिए इकट्ठा है। इनकी किस्मत में सिर्फ रोना ही लिखा है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की गुफ्तगू। उस्मान बुज़दार से वजीर आज़म के मुआविन खुसूसी उस्मान डार की मुलाकात। कामयाब नौजवान प्रोग्राम और टाइगर फोर्स की कारकर्दगी से आगाह किया। जो बाइडन ने कांग्रेस से कोरोना रिलीफ पैकेज फौरी मंजूर करने का मुतालबा कर दिया। नौमुंतखब अमरीकी सदर का कहना है, अमरीकियों को इस वक्त मदद की ज़रूरत है। इक़्तिदार मिलने के बाद अरबों डॉलर्स अवाम की फलाह के लिए मुख्तस करेंगे। बरतानिया और यूरोपीय यूनियन तिजारती मुआहिदे पर पहुंचने में नाकाम। दोनों अतराफ के वफूद ने क़यादत से मुशावरत तक मुज़ाकरात रोक दिए। फ़रीक़ैन में लेवल प्लेइंग फील्ड, गवर्नेंस और फिशरीज पर इख्तलाफात। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन और यूरोपियन कमीशन के सदर के दरमियान आज बातचीत का इम्कान। जर्मन फुटबॉल लीग में हर्था बर्लिन की यूनियन बर्लिन के खिलाफ जीत। हर्था बर्लिन ने यूनियन बर्लिन को 1 के मुकाबले में 3 गोल से शिकस्त दी। फातेह टीम की जानिब से क्रेज़टॉफ ने 2 गोल स्कोर किए। अमरीका की इजारादारी खत्म। चीन चांद पर झंडा गाड़ने वाला दूसरा मुल्क बन गया। चीन ने अमरीका के चांद पर अमरीकी झंडा लगाने के 50 साल बाद अपना झंडा लगा दिया। चीन की नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन ने तस्वीर जारी कर दी। बरतानवी शहर मैनचेस्टर में क्रिसमस सिटी के नाम से मुनफरिद ड्राइव इन सिनेमा कायम। एंट्री पॉइंट से लेकर फिल्म स्क्रीन के सामने गाड़ी पार्क करने तक हर मरहला दिलचस्प। अनोखे सिनेमा में दाखिले पर मस्खरे शहरियों का इस्तकबाल करते हैं। और नामवर गजल गायक उस्ताद गुलाम अली की आज 80वीं सालगिरह। आवाज़ की चाशनी ऐसी कि सुनने वालों पर सहर तारी कर दे। जो गाया अमर हुआ। पंजाबी गीतों को भी आलमगीर शोहरत मिली। गजल गायकी से दिलों पर राज करने वाले उस्ताद गुलाम अली को शानदार खिदमत पर प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और सितारा इम्तियाज से भी नवाजा गया। हेडलाइंस अपने जाने बुलेटिन का आगाज करेंगे। नाज़रीन, लाहौर एयरपोर्ट के अतराफ में शदीद धुंध के बायस फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर हो गया है। 7 परवाजें मनसूख कर दी गई हैं और 9 ताख़ीर का शिकार बताई जा रही हैं। इसी पर बात करने के लिए शाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद, बताइएगा, 9 परवाजें ताख़ीर का शिकार हैं, किसी नए शेड्यूल का ऐलान किया गया है?
جی بالکل، اگر ہم بات کریں تو سموک کی وجہ سے جو ہیں پروازیں 7 پروازیں جو ہیں ان کو منسوخ کیا گیا ہے. 9 پروازیں جو ہیں وہ تاخیر کا شکار ہوئی ہیں. صبح کے وقت لاہور ایئرپورٹ پر جو ہے حدود کے اندر جو ہے فوگ جو ہے وہ بہت زیادہ سموک تھی، جس کی وجہ سے یہ پریشانی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا. اسی طرح دبئی سے آنے والی پرواز جو ہے اس کو منسوخ کرنا پڑا. اسی طرح کراچی سے پی آئی اے کی لاہور آنے والی پرواز جو ہے وہ منسوخ کی گئی. اسی طرح جو 9 پروازیں ہیں وہ تاخیر کا شکار ہیں، لیکن اب موسم جو ہے کچھ بہتر ہونا شروع ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے اب پروازیں جو ہے وہ معمول پر آنا شروع ہو جائیں گی. لیکن صبح کے وقت جو ہے وہ دھند بہت زیادہ تھی، جس کی وجہ سے پروازوں کا شیڈول جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوا ہے. جی بہت شکریہ شاہد چودھری، آپ نے آگاہ کیا. وزیر اعلیٰ سندھ عامر بن گئے ہیں، اختیارات منتقل نہیں کر رہے. چیئرمین پاک سرزمین پارٹی مصطفیٰ کمال کی میڈیا سے گفتگو. کہا کہ مقامی حکومت کے نظام پر شب خون مارا گیا ہے. پاکستان میں لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے جمہوری مارشل لا ہے. انہوں نے مزید کیا کہا ہے آپ کو بھی دکھاتے ہیں. ملک میں جمہوری مارشل لا ہے. اس 18ویں ترمیم کا کوئی فائدہ نہیں کہ صرف وزیر اعلیٰ ہاؤس اور وزیر اعلیٰ پاورفل بن گیا ہے، ڈکٹیٹر بن گئے ہیں وہ. یہ 18ویں ترمیم صوبے کے تمام آرگنز کے لیے تھی، اس کو نیچے جانا تھا، نہیں جا رہی. تو آپ اس بلدیاتی نظام کے ذریعے اس 18ویں ترمیم کی فردر پہلے تینوں صوبوں میں وزیر اعظم صاحب آپ کر لیں گے تو سندھ حکومت ہر حال میں اس کو کرنا پڑے گا. اگر آپ پنجاب میں کر لیں گے، خیبر پختونخوا میں کر لیں گے، آپ بلوچستان میں کر لیں گے، تو کیسے ممکن ہے کہ سندھ کا وزیر اعلیٰ آپ کی بات نہ مانے؟ پریشر آئے گا اس کے اوپر لوگوں کا. ناظرین، سطح سمندر سے 9200 فٹ کی بلندی پر واقع برف پوش وادی مالم جبہ میں سیاحوں کو آفات سماوی سے بچانے سے گر سکھائے گئے تو سیاحوں نے اس میں خوب دلچسپی لی. اس تربیت میں سیاحوں کو مشکل حالات میں زندہ رہنے کے کیا گر سکھائے گئے ہیں، یہ بتائیں گے سوات سے عبید فضل اپنی رپورٹ میں. سوات کے پرفضا مقامات پر قدرتی آفات سے کیسے بچا جائے اور جنگلوں میں حالات کا مقابلہ کیسے کیا جائے، یہ تربیت دی گئی پرفضا مقام مالم جبہ میں، جس میں بڑی تعداد میں ملکی اور غیر ملکی سیاحوں نے حصہ لیا. سروائیول سکلز بھی سیکھ لیں اور مالم جبہ بھی دیکھ لیں. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ میں یہاں آئی ہوں، مطلب میں بتا نہیں سکتی، بیکاز میں نے یورپ میں بھی بہت ٹریول کیا ہے، لیکن جب اپنے ہی ملک میں آپ وہ خوبصورتی دیکھتے ہو، بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے آپ کو اس بات کی. سیاحوں کو جنگل میں رہتے ہوئے یا کسی پہاڑی پر پسنے کی صورت میں زندہ رہنے کے گر بھی سکھائے گئے. انہیں بتایا گیا کہ لکڑیوں کی رگڑ سے آگ کیسے جلائی جائے اور جنگل میں مٹی کے برتن کیسے بنائے جائے. انہیں یہ بھی سکھایا گیا کہ پہاڑوں اور جنگلوں میں پانی کی ضرورت کیسے پوری کی جا سکتی ہے. To learn survival skills, learn how to make fire, filter water, to survive if we were stuck in the wilderness or a natural disaster or something. مشکل حالات میں زندہ رہنے کی اس تربیت میں موسمیاتی تبدیلیوں سے جڑے بیماریوں سے بچاؤ اور پہاڑوں میں راستہ تلاش کرنے کے گر بھی سکھائے گئے. عبید فضل، 92 نیوز، مالم جبہ، سوا.